क्या वाकई सियाम के दौरान खाना पीना और जिनसी अमल से रोका गया है? आकिफून सफेद और स्याह धारी से क्या मुराद है? ये और बहुत कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। सलामुन अलैकुम नाजरीन, जिस आयत को आज हम समझेंगे वो है सूरह अल बकरा आयत नंबर 187। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसे गौर से सुनेंगे और अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक गुजारने की कोशिश करेंगे, क्योंकि कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा तमाम इंसानों के लिए एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है और इस ज़ाब्ता हयात को समझने के लिए इंसानों की लिखी किताबों की जरूरत नहीं है। आइए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। मेरे पास इस वक्त मोहम्मद हनीफ साहब का लिखा हुआ तर्जुमा है, पहले उसे पढ़ते हैं। सोम की रातों में अपनी बीवियों से मिलना तुम्हारे लिए हलाल किया गया है, वो तुम्हारा लिबास है और तुम उनका लिबास हो। अल्लाह जानता था कि बशरियत के तहत तुम खयानत कर लेते थे, उसने तुम्हारी तौबा को कबूल कर लिया और तुम्हें माफ फरमा दिया। तो अब तुम इनसे मुबाशरत कर लिया करो और जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है उसको तलाश करो और खाते पीते रहो यहाँ तक कि सुबह की सफेद धारी स्याह धारी से अलग नजर आने लगे। फिर रात तक सोम को पूरा कर लो और जब तुम मसाजिद में इत्तिकाफ करते हो तो उनके साथ मुबाशरत ना करना, ये अल्लाह की हदूद हैं, उनके करीब भी ना जाना। इस तरह अल्लाह ताला लोगों के लिए अपनी आयात बयान फरमाता है ताकि वो परहेजगारी इख्तियार करें। नाजरीन, इस तर्जुमे से पता लगता है कि इनको इतना बर्दाश्त नहीं था कि औरतों से जिनसी ताल्लुकात रखने में चंद दिन के लिए रुक जाएं। यानी वो इस मामले में इतना हद तक बढ़ गए थे कि रोजाना जरूर वो मिलते थे, रोजाना मिलना उनके लिए बहुत जरूरी था। और इस तर्जुमे में जो कहा जा रहा है कि तुम उनसे मिलो और वो तलाश करो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है, तो उसका मतलब है कि जिनके घर में औलाद नहीं होती है तो ये भी फिर अल्लाह पर इल्जाम जाता है कि उसने लिखा हुआ था कि इसके घर औलाद नहीं होगी। फिर उसके बाद कह रहे हैं कि तुम रात तक रोजे को पूरा करो। अब बाद इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पर 6-6 महीने दिन रहता है और 6-6 महीने रात रहती है, जैसे अलास्का और यूरोप में और काफी ऐसे इलाके हैं कि जहाँ पर 6 महीने दिन और 6 महीने रात रहती है। तो वहाँ फिर इस हुक्म को कैसे पूरा करेंगे? अब रात तक रोजे को तो ये पूरा करते ही नहीं है। जैसे ही मगरिब की अजान होती है ये रोजा खोल लेते हैं और उस वक्त तो दिन होता है। इस मामले में तो कम से कम अहले तशीन से बेहतर है कि वो रात का इंतजार तो करते हैं, क्योंकि यहाँ लैल है ना कि तारीकी तक। उसके बाद कह रहे हैं कि जब तुम मस्जिद में इत्तिकाफ करते हो तो उस वक्त उनसे मुबाशरत ना करो। तो क्या मस्जिद में भी कोई बेड रखा होता है कि वहाँ पर वो मुबाशरत करते हैं? हमारे यहाँ बाज कुरानिस्ट ऐसे हैं कि जो कहते हैं जी कि नमाज तो है ही नहीं है लेकिन रोजे हैं। तो मैं उनसे सवाल करता हूँ कि वो फिर इस आयत पे कैसे अमल करेंगे कि मस्जिद में तो वो जाते नहीं है, तो इत्तिकाफ फिर वो किधर करेंगे? आकिफून वो किधर होंगे? और फिर कह रहे हैं कि ये अल्लाह के हदें हैं, सो उनके करीब न जाओ। इसी तरह अल्लाह अपनी आयतें लोगों के लिए बयान करता है ताकि वो परहेजगार हो जाएं। तो परहेजगार बनने के लिए मुबाशरत करना जरूरी है। बाकी जब आप वीडियो पूरी देखेंगे तो तनकीदी जायजा आप भी लगा सकते हैं। आज देखते हैं कि यहाँ बात क्या हो रही है। ओहिल्ला लकुम, अपनाने को कहा गया तुम्हारे लिए। लैलता सियामी अर्रफासु इला निसाइकुम, खास रुकने की तारीकी, हद से बढ़ना अपने कमजोरों की तरफ। यानी आपको ये कहा गया है कि आप ये अपना लें। ये जो रुकने वाली तारीकी है यानी इंतहाई तारीक दौर है, आप सियाम वाले बढ़ना चाह रहे हैं, यानी हर गलत काम से रुकना शुरू हो रहे हैं। तो इसमें आप अपने कमजोरों की तरफ हद से बढ़ सकते हैं, उन्हें जबरदस्ती रोक सकते हैं। जो कमजोर है यानी जो आपके मातहत हैं, यानी जो आपकी बात को मानते हैं, उसमें आपके घर वाले भी आ जाते हैं, आपके दूसरे रिश्तेदार भी आ जाते हैं, आपके कुछ दोस्त अहबाब भी आ सकते हैं। इसलिए कहा जा रहा है कि इला निसाइकुम, अपने कमजोरों की तरफ। और किसी के जो कमजोर है ना उनको आप नहीं रोकेंगे, जिनके ऊपर आपका बस चलता है ना आप उन्हें रोकेंगे। फिर आ रहा है हुन्ना लिबासुल्लकुम व अंतुम लिबासुल्लहुन्ना, वो खलत मलत है तुम्हारे लिए और तुम खलत मलत हो उनके लिए। मिसाल के तौर पर आपके बीवी बच्चे हैं, वो आपके साथ हैं, तो वो आपके साथ खलत मलत हैं। यानी आप अपने बच्चों को जैसी उनकी परवरिश करेंगे वो आपकी बात को मानेंगे। इस तरीके से बाज दोस्त ऐसे होते हैं जो आपकी बात को जल्दी मानते हैं, बाज रिश्तेदारों में ऐसे होते हैं जो आपकी बात को जल्दी मानते हैं। ये उस लिबास की बात नहीं हो रही है कि जो लिबास उतारोगे और फिर जिनसी अमल करोगे। तो वो खलत मलत है तुम्हारे लिए और तुम खलत मलत हो उनके लिए। और ये खुद भी करते हैं,
جب ولا تلبسوا الحق بالباطل آتا ہے کہ حق کو باطل کو خلط ملط نہیں کرو، تو وہاں تو یہ ترجمہ لباس نہیں کرتے، اس لفظ کا بھی یہی مادہ ہے۔ عالم اللہ انکم، جانتا ہے اللہ کہ تم، انکم کنتم تختانون انفسکم، کہ تم خیانت کرتے ہو اپنی سوچوں میں، فتاب علیکم، بس متوجہ ہوا وہ تم پر، وعفا عنکم، اور عافیت دی تم کو یا تمہارے بارے میں۔ تو اللہ تو جان رہا ہے کہ تمہاری اپنی سوچیں اللہ کے احکام کے خلاف جاتی ہیں، تم اس میں خیانت کرتے ہو، تو اللہ تم پر متوجہ ہوا اور اس نے تمہیں ہدایت کی کتاب دے دی۔ یہاں سے ہدایت لے لو کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے، اور اس کے بعد عافیت بھی دی تمہارے بارے میں کہ یہ عمل کرو گے تو معاشرے میں بھی عافیت آئے گی اور تم بھی عافیت میں رہو گے۔ عافیت کا مطلب پرسکون زندگی گزارنا، جہاں کوئی لڑائی جھگڑا کوئی فساد نہ ہو، پیار محبت سے رہیں۔ اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ، اب انہیں براہ راست دو۔ باشر بشر اس کا مادہ ہے اور اس کا مطلب ہے آگاہی دو، تو باشروہن انہیں براہ راست دو۔ جب آپ عربی چینل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس میں جب کوئی لائیو میچ چل رہا ہوتا ہے تو اس کے لیے باشر لکھا ہوتا ہے، یعنی براہ راست، تو بس انہیں براہ راست دو۔ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ، اور تلاش کرو جو اللہ نے تمہارے لیے پابندی کی ہے۔ تو وہ پابندی آپ کتاب میں تلاش کریں گے یا کتاب سے باہر تلاش کریں گے؟ تو جب وہ سمجھدار ہو گئے تو اب انہیں آپ براہ راست دیں گے کہ دیکھو یہاں سے ہم ہدایت لے رہے ہیں، تم بھی یہاں سے ہدایت لے لو۔ اللہ نے تمہارے لیے کیا پابندی رکھی ہے تم خود سمجھو، خود غور فکر کرو۔ اور پھر آگے فرمایا جا رہا ہے کہ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا، اور حاصل کر کے برتو اور سیراب ہو، یا حاصل کر کے استعمال کرو۔ مثال کے طور پر کسی کا مال کھاتے ہیں تو کیا وہ دانتوں سے چبا کے کھاتے ہیں؟ ظاہری بات ہے کہ اس کو حاصل کر کے برتے ہیں نا، اسے استعمال کرتے ہیں۔ تو اس لیے ادھر کہا جا رہا ہے کہ تم حاصل کر کے برتو، وَاشْرَبُوا، اور سیراب ہو، حتیٰ یہاں تک کہ یتبین لکم الخیط الابیض من الغیط الاسود من الفجر، تم پر واضح ہو جائے تمہارے لیے سفید خطوط سیاہ خطوط میں سے جاری ہونے سے۔ یعنی آپ کسی سیاہ معاشرے میں رہ رہے ہیں جہاں انصاف نہیں ہے، جہاں قانون نہیں ہے، جہاں حکومت کی طرف سے عوام کو کوئی سہولت نہیں ہے، جہاں امیر کے لیے اور قانون ہے، غریب کے لیے اور قانون ہے، جہاں جو سچ بولتا ہے اس کو دبا دیا جاتا ہے، جہاں مختلف فرقے ہیں، مختلف جماعتیں ہیں، اور جہاں ایک دوسرے کو کافر اور مشرک کے فتوے ہیں، جہاں بہت سارے مذاہب ہیں اور بہت سارے ورشپ کے طریقے ہیں اور ہر فرقے کا اپنا اپنا ایک مرکز ہے، جہاں پر ان کی اگر بات نہیں مانی جائے گی تو وہ آپ کو قتل بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی وہ معاشرہ جس میں انسان گھٹن کا شکار ہو، وہ معاشرہ کہ جہاں انسان کہے کہ اگر میرا بس چلے تو میں یہاں سے نکل کے کسی اور ملک میں چلا جاؤں اور ساری زندگی واپس نہ آؤں۔ تو یہ جو سیاہ خطوط ہیں کس طرح سے واضح سفید خطوط جاری ہو جائیں۔ جب آپ یہ کتاب پڑھیں گے تو آپ کے اوپر سیاہ خطوط اور سفید خطوط کا فرق پتہ چلے گا نا۔ تو اس کو جب پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا نا کہ سفید خطوط کیا ہے اور سیاہ خطوط کیا ہیں، اور سیاہ خطوط میں کس طرح تم عمل کرو گے کہ تم سفید خطوط کی طرف آ سکتے ہو۔ ثم اتموا الصیام الی اللیل، مکمل کرو خاص رکنا تاریکی تک، جب تک تاریکی ہے آپ کو صیام لازمی کرنا ہے، آپ نے لازمی رکنا ہے۔ ایک تو آپ نے اس معاشرے میں جو چل رہا ہے اس کا ساتھ نہیں دینا، اور دوسرا آپ نے اپنے آپ کو اس سے روک کے رکھنا ہے کہ آپ کی ذات سے کسی کو کوئی نقصان نہ ہو۔ لیکن آپ اگر تاریکی میں بھی لوگوں کو بتاتے ہیں کہ نہیں یہ جو ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے، یہ دیکھو یہ اللہ یہ ایسے فرما رہا ہے، تو وہ پھر یہ ہوگا کہ وہ پھر آپ اس میں نمایاں ہوں گے، اور جب آپ نمایاں ہوں گے تو پھر آپ کی خیر نہیں ہے، پھر آپ کے دشمن لوگ بن جائیں گے، پھر آپ کو مختلف قسم کی تکلیفیں دیں گے۔ تو ابھی آپ نے جن احکامات کو پڑھا ہے اور ان احکامات کے اوپر عمل کر رہے ہیں، ابھی آپ نے انہیں صرف اپنے تک رکھنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک بندہ قرآن کی الف بے نہیں جانتا اور آپ انہیں قرآن کی آیتیں بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھو یہ دیکھو، اس کے تو اوپر سے گزر جائیں گی، تو اس کو حکمت کے ساتھ دعوت دینی ہے، وہ بھی جب ٹائم آئے گا تو۔ اور آگے فرمایا جا رہا ہے کہ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، اور تم انہیں براہ راست نہیں دو جبکہ تم جم رہے ہو فرما برداری کی جگہ پہ۔ یعنی ابھی آپ خود جم رہے ہیں، خود سیکھ رہے ہیں، اس حالت میں ایسے کمزور لوگوں کو براہ راست نہ دیں کہ جو پھر مصیبت کا باعث بنے۔ تِلْکَ حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، فَلَا تَقْرَبُوهَا، بس تم اس کے قریب نہ جاؤ۔ اللہ نے آپ کو حد دی ہے آپ کی بہتری کے لیے کہ آپ اپنے کمزوروں کو بھی براہ راست نہ دیں۔ آپ کمزوروں کو براہ راست دینا شروع کریں گے تو کیا ہوگا؟ فساد کھڑا ہوگا۔ وہ
कहते हैं ओ हो जी देखो जी ये कह रहा है जी कलमा नहीं है, नमाज नहीं है, रोजा नहीं है, हज नहीं है, ज़कात नहीं है, ओ जी ये तो देखो जी काफिर हो गया वो, बल्कि आपके ऊपर ही फतवे लगाने शुरू कर देते हैं, ये तो जी इस्लाम से खारिज हो गया जी, इससे तो ताल्लुकात खत्म करें जी, ये तो ये है, ये तो वो है। तो वो फिर आपके लिए मुसीबत खड़ी हो जाती है। हाँ, जब एक बंदा जब आपके पास आता है, जब वो खुद तलाश करता है और फिर जब आप उसका टेस्ट ले लेते हैं कि वाकई इसको कुरान का कुछ इल्म है और ये वाकई सीखना चाहता है, तो फिर आप उसको बता सकते हैं, वो भी हिकमत के साथ उतना जितना वो हजम कर सके। जब आपको लगे कि हाँ वाकई ये कुछ सीखना चाहता है, तो फिर आप उसे बताएं कि ये लो, ये अल्लाह के अहकामात हैं, इनको पढ़ो समझो और इनके मुताबिक फिर अपनी जिंदगी गुजारो। कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु आयातिही लिन्नासी लअल्लहुम यत्तकून। इसी तरह अल्लाह बयान करता है अपनी आयतें लोगों के लिए ताकि वो बचने वाले बने। तो अल्लाह तो अपने आयतों के जरिए बयान करता है, यानी जो भी बयान करता है अल्लाह अपने आयतों के जरिए करता है। जो भी हदायत है वो अल्लाह की आयतों में है, कुरान से बाहर किसी चीज में भी हदायत नहीं है। अब देखें अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु, कि अल्लाह ताला बयान करता है आयात ही अपने आयतों से, लिन्नासी लोगों के लिए, लअल्लहुम यत्तकून ताकि वो पाबंदी इख्तियार करने वाले बने। आयतों से वजाहत लेनी पड़ेगी, कहीं बाहर नहीं जाना पड़ेगा। नादरीन, आयत के शुरू में जरा गौर करें, जहाँ फरमाया जा रहा है कि उहिल्ला लकुम लैलतस सियामी अर्रफज़ु इला निसाइकुम, के हल पेश कर दिया गया है तुम्हारे लिए तारीख दुरानिये में खास गलत बयानी को रोकने का तुम्हारे बेवसूख अफराद आम पब्लिक की तरफ है। ये कुरान की तरफ से हल पेश किया गया है कि कैसे जो बेवसूख अफराद हैं उनकी तरफ गलत बयानी, चाहे वो कोई तहरीरी शक्ल में हो चाहे किसी और शक्ल में हो, उससे रोक दिया गया है। गलत बयानी में हर तरह की गलत बयानी, चाहे वो तहरीरी गलत बयानी हो चाहे वो जुबानी गलत बयानी हो, इसके रोकने और सियाम का हल अल किताब में दे दिया गया है। नाज़रीन, यहाँ पर निसाइकुम वो बेवसूख अफराद हैं जो पिछली आयत में सवाल कर रहे हैं, पूछ रहे हैं, ये कंटिन्यूस है। अब आगे देखते हैं कि ये हाल क्यों पेश किया गया है। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, वो तुम्हारे लिए ढांपते अहाता करते हैं और कि तुम बेवसूख माशरती कमजोर अफराद, आम पब्लिक या बेबस अफराद या नाकाम अफराद या रुले हुए अफराद या किसी फील्ड में नाकाम अफराद के लिए अहाता करते ढांपते हो। नाजरीन, बावसूख अफराद जो होते हैं या मोतबर अफराद होते हैं वो ही जो कमजोर हैं, जो आम पब्लिक है, जो माशरती कमजोरी जिनमें है, या वो बेबस अफराद हैं या नाकाम अफराद हैं, वो किसी वजह से दूसरों से जो पीछे हैं उनको वो ढांपते हैं और उनका ख्याल रखते हैं। इसीलिए तो वो जो पिछे हुए अफराद हैं वो सवाल कर रहे हैं, और जो बावसूख अफराद हैं वो इल्मी तौर पर उनको ढांप रहे हैं, इल्मी तौर पर उन्हें वो जवाब दे रहे हैं। ये दोनों एक दूसरे के लिए जरूरी हैं। और आगे फरमाया जा रहा है कि आलिम अल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानूना अनफुसकुम, और वो अल्लाह जानता था कि तुम ही अपने ज़मीर से खयानत करते हो। जो बताने वाला है वो भी खयानत ना करे और जो पूछने वाला है वो भी पूछ के बस साइड पे हो जाए, नहीं, बल्कि जो पूछा है उसका जो जवाब मिला है उसके ऊपर फिर अमल भी करना है। इसलिए ये आयत का हिस्सा दोनों पर अप्लाई होता है। फताबा अलैकुम व अफा अन्कुम, बस वो तुम्हारी तरफ पलटा और उसने तुम्हारे मुतल्लिक दरगुजर किया। तभी वो पलटेगा जो सवाल किया है उसके ऊपर फिर अमल भी करना है। यानी उसने अल्लाह को पुकारा, अल्लाह से सवाल किया, अल्लाह से राब्ता किया, यानी अल्लाह की किताब जो है ना वही अल्लाह से राब्ते का सबब बनती है। और आगे फल आना बाशिरू हुन्ना, बस अब आम पब्लिक बेवसूख अफराद के साथ बराह रास्त आगाही करो, बराह रास्त उनसे बातचीत करो। और आगाही में क्या हुक्म दिया गया कि वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम, और जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिया है तुम उसे ढूंढो। आगाही जब दी जाएगी तो जारी बात है उन्हें बताया जाएगा कि ये किताब है, इस किताब में ये अहकामात हैं, इनको पढ़ो, इनके ऊपर अमल करो, इनके मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारो। मतलब ये है कि आगाही देने वाला आगाही देगा कि ये अल्लाह की आयात हैं, ये इस किताब में हैं, और उसके बाद इस कायनात में अल्लाह ताला की आयात हैं, उनको ढूंढो और उनको ढूंढ के तो उनसे खुद भी फायदा उठाओ
اور آگے لوگوں کو بھی بتاؤ، اور جب ڈھونڈ لیا تو پھر کیا کرنا ہے، وَكُلُوا وَاشْرَبُوا، اور تم استعمال کرو اور تم آبپاری سرابی کرو۔ اور یہ سیکھنے سکھانے کا عمل اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک کہ شفاف لائن اچھائی سے کالی لائن برائی کی روشنی سے الگ نہ ہو جائے، واضح ہو جائے، یعنی روشنی جب پھوٹے گی تو تب الاسوادی سے جان چھوٹے گی۔ اور یہ وضاحت کرے گی الکتاب، الکتاب کے جو الفاظ ہیں نا وہ اچھائی کا بتاتے ہیں، اور یہ جو الفاظ ہیں یہی ہمیں شفاف لائن میسر کریں گے، اور یہ جو کالی لائن ہے اس کی بھی وضاحت کرے گی۔ اور یہ کب ہوگا؟ روشنی پھوٹنے سے۔ اور روشنی کب پھوٹے گی؟ کہ جو اللہ نے لکھ دیا ہے جب اسے ڈھونڈو گے تو جیسے جیسے سیکھتے جاؤ گے چیزیں واضح ہوتی جائیں گی، یعنی جو کالی لائن کھینچ دی گئی ہے وہ واضح ہو جائے گی۔ تو جب یہ واضح ہو جائے گی تو پھر اس کا کیا کرنا ہے؟ ثم اتموا الصیام الی اللیل، پھر تم رکنا مکمل کرو جہاں تک اندھیرا ہے، یعنی پھر تم نے مکمل سٹے کرنا ہے جہاں تک اندھیرا ہے۔ تو جہاں یہ چیزیں ہوں گی وہاں سٹے کرنا ہے، رکنا ہے، کس لیے کہ تاکہ انہیں بھگایا جا سکے۔ اور جب یہ اندھیر نگری ہوگی تو پھر کیا کرنا ہے؟ ولا تباشروہن، اور تم ان بے وثوق افراد عام پبلک کو براہ راست آگاہ نہ کرو، ان سے براہ راست بات چیت نہ کرو، یعنی احتیاط برتنی ہے۔ اور یہ احتیاط کیوں برتنی ہے؟ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، اور کہ تم ہی ہو ماننے کی جگہ، عمل درآمد لینے کی جگہ، آیتوں میں جمع رہنے والے، ٹکے رہنے والے، یعنی یہ جو المساجد، یہ جو آیات ہیں ان کے اوپر جمے ہوئے ہو، ڈٹے ہوئے ہو۔ جب تم ڈٹے ہوئے ہو تو پھر ان کو براہ راست آگاہی نہیں دینی۔ کس وجہ سے؟ اس لیے کہ پہلے خود سمجھنا ہے، پہلے خود سمجھو گے تو پھر انہیں بتا سکو گے، لہذا یہاں پر آپ کو منع کیا گیا ہے کہ ابھی آپ نے انہیں براہ راست نہیں دینا، ابھی تم خود سمجھنے کے مراحل میں ہو، لہذا ابھی تمہیں منع کیا گیا ہے کہ ابھی انہیں تم نے براہ راست نہیں دینا۔ اس میں بہت ساری حکمت ہے۔ تلک حدود اللہ فلا تقربوہا، وہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں، بس تم ان حدوں کا قرب حاصل نہ کرو۔ اور آگے فرمایا جا رہا ہے کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون، جیسا کہ اللہ وہ خاص لوگوں کے لیے اپنی آیتوں کو واضح کر رہا ہے تاکہ وہ بھروسہ کرتے تقویٰ پاتے ہیں۔ ناظرین، آیت کے آخری حصے سے یہ ثابت ہو گیا کہ صیام والا جو پورا ٹاپک ہے نا، یعنی ایام معدودات، یعنی دی گئی فہرست اور شہر رمضان اعلامیہ کی ایڈورٹائزمنٹ کرنے کے ریلیٹڈ ہے، اس کو لینا ہے اور سکھانا ہے تاکہ اللہ کی آیات کو واضح کیا جائے اور آدمی اس پر رکے۔ لوگوں نے اس پر رکنا ہے اور لوگوں نے ان چیزوں سے بھی رکنا ہے جن سے انہیں منع کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، اس پوری آیت میں نہ تو کہیں بھوکا رہنے کی بات ہو رہی ہے، نہ کوئی سیکس کی بات ہو رہی ہے، اس آیت میں تو معاشرے کی تربیت کی بات ہو رہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، لہذا تربیت سے ہی معاشرے میں بہتری آتی ہے۔ تو اس آیت کا رواں ترجمہ یہ بنے گا کہ حل پیش کر دیا گیا تھا تمہارے لیے تاریخ دورانیے میں خاص غلط بیانی کو روکنے کا تمہارے بے وثوق افراد عام پبلک کی طرف، وہ لوگ تمہارے لیے اور تم ان کے لیے عزت ہو، حالانکہ اللہ کو علم تھا کہ تم اپنے لوگوں سے خیانت کرتے تھے، مگر اس نے تم پر مہربانی کی اور تمہاری حرکات سے درگزر فرمایا۔ تو اب تم ان کو آگاہی دو، وہی تلاش کرو جو اللہ کے احکام کے مطابق تمہارے لیے لکھ رکھا ہے، اور احکام الہی کا علم حاصل کرو اور اس کو اپنے اندر جذب کرو اور اس کا نفاذ کرو، یہاں تک کہ الفجر قرآن کی آیات بینات سفید دھاری کالے غیر قرآنی روایتی احکامات سیاہ دھاری کو نمایاں کر دے۔ پھر اس برائی سے رکنے کی روش کو تمام خرافات زدہ علاقوں تک لے جاؤ، اور جب تم احکام الہیہ کے متعلق غور و خوض کر رہے ہو تو لوگوں کو قبل از وقت آگاہی نہ دو، یہ اللہ کی حدود ہیں، ان کے قریب بھی نہ جانا۔ اس طرح اللہ اپنے احکام لوگوں کے لیے بیان فرماتا ہے تاکہ وہ متقی پرہیزگار بنے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کا کچھ کنسپٹ ضرور کلیئر ہوا ہوگا، ویڈیو کو 2-3 دفعہ دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تو یہ میری کوشش جو ہے نا وہ حرف آخر ہرگز نہیں ہے، اگر بہتر فہم ملا تو میں اپنے خیالات چینج کر سکتا ہوں، آپ ہماری ضرور اصلاح کیا کریں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کا کنسپٹ ضرور کلیئر ہوا ہوگا۔ خوش رہیں، قرآن کے ساتھ رہیں، والسلام۔